भारत की 7 सिस्टर्स रियासतें भारत की मरकजियत के लिए एक बड़ा चैलेंज बन गई। शुमाल मशरकी इलाकों पर मुश्तमिल 7 अहम रियासतों, जिनको 7 सिस्टर्स रियासतें भी कहा जाता है, में अलहदगी पसंद तहरीकों ने शिद्दत इख्तियार कर ली है। एक साथ 7 रियासतों में अलहदगी पसंद तहरीकों का जोर पकड़ना भारत के लिए एक ऐसा मसला बन चुका है जिसने रियासती मशीनरी को हिला कर रख दिया है। पाकिस्तान समेत हमसाया ममालिक में अलहदगी पसंदी और अफराद तफरी को फरोग देने में पेश भारतीय हुकूमत को खुद अपने इस्तेहकाम और सालमियत के लाले पड़ गए। आसाम, त्रिपुरा, मिजोरम, मेघालय, मणिपुर, नागालैंड और मिजोरम सब एक जंगी हालत में हैं, जहां अलहदगी पसंद गिरोह भारतीय फौज के लिए एक मुश्किल चैलेंज बने हुए हैं। भारतीय मीडिया के मुताबिक सिर्फ आसाम में ही 34 आज़ादी पसंद तहरीकें काम कर रही हैं, जो मुल्क के 162 जिला पर मुकम्मल कंट्रोल रखती हैं, जिनमें यूनाइटेड लिबरेशन फ्रंट, नेशनल डेमोक्रेटिक फ्रंट के मातापुर लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन, बर्शा कमांडोज फोर्स, यूनाइटेड लिबरेशन मलेशिया, मुस्लिम टाइगर्स, आदम सीना हरकतुल मुजाहिदीन, हरकतुल जहाद गोरखा टाइगर्स फोर्स, पीपल्स यूनाइटेड लिबरेशन फ्रंट सरफहरिस्त हैं। तो दूसरी जानिब ऐसी ही तहरीकें नागालैंड, मणिपुर और त्रिपुरा में भी जारी हैं। नागालैंड में नेशनल सोशलिस्ट काउंसिल सबसे ज्यादा मौसर है, जबकि मणिपुर में पीपल्स लिबरेशन आर्मी, मणिपुर लिबरेशन टाइगर्स फोर्स, नेशनल ईस्ट माइनॉरिटीज फ्रंट, कुकी नेशनल आर्मी और कुकी डिफेंस आर्मी भारत से आजादी की जद्दोजहद में मसरूफ अमल है। इसी तरह त्रिपुरा में आल त्रिपुरा टाइगर फोर्स, त्रिपुरा आर्म ट्राइबल फोर्स, त्रिपुरा मुक्ति कमांडोज और बंगाली रेजिमेंट जद्दोजहद कर रही हैं, जबकि रियासत मिजोरम में प्रोफेशनल लिबरेशन फ्रंट अलहदगी की तहरीक को आगे बढ़ा रही है। इन रियासतों की सकाफती, लिसानी और तहजीबी बुनियादें क्या हैं? ये रियासतें किस आईनी ढांचे के तहत भारत के साथ जुड़ी हुई है? इन रियासतों में आज़ादी की तहरीकें कब और क्यों शुरू हुई? इन तहरीकों के पीछे कौन लोग या ममालिक हैं? अब ये तहरीकें किस हाल में हैं? आने वाले दौर में इन तहरीकों का क्या अंजाम नजर आ रहा है और भारत की मरकजी हुकूमत का क्या किरदार और मौक़िफ़ है? इस डॉक्यूमेंट्री में हम इन सवालात का जवाब तलाश करने की कोशिश करेंगे। ये रियासतें न सिर्फ भारत के बाकी हिस्से से जोग्राफी तौर पर अलग है और बैनुल अक़वामी सतह पर भूटान, चीन, म्यांमार और बांग्लादेश के साथ जुड़ी हुई हैं, बल्कि इन रियासतों की अपनी सकाफत, जुबान और तहजीब है जो भारत की मरकजी हुकूमत से मुतसादिम है। मगर इस सब के बावजूद ये रियासतें आज भी भारत के ज़ेर इंतजाम हैं। गो कि इन रियासतों में आज़ादी की तहरीकें बड़े अरसे से जारी हैं, लेकिन इन दिनों में इन तहरीकों में शिद्दत आ गई है। तकरीबन तमाम रियासतों की आवाम सड़कों पर है और नौजवान मोर्चों पर, जो मरकजी रियासती अफवाज के खिलाफ आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं और आए दिन इस जंग की शिद्दत में गैर मामूली तौर पर इजाफा होता जा रहा है। जहां एक तरफ भारत का दाखिली बहरान इस रियासत की सालमियत के लिए सबसे बड़ा खतरा बन चुका है, क्योंकि भारत इस वक्त दुनिया के गैर महफूज तरीन ममालिक में सरफहरिस्त है, जहां दहशतगर्दी, अस्करियत पसंदी और रियासती जबर की जड़ें गहरी हो चुकी हैं, जहां अक़लियतें अपने हुकूक के लिए लड़ रही हैं और जहां फौज इन आवाज़ों को दबाने के लिए जुल्म और जबर के तमाम हरबे इस्तेमाल कर रही है, वहां मुल्की सरहदों के अंदर से आज़ादी की आवाज़ें बुलंद होने से रियासती सालमियत के लिए खतरात दोचन हो गए हैं। यहाँ ये सवाल पैदा होता है कि आखिरकार आज़ादी की जंग लड़ने वाली ये रियासतें किस आईनी ढांचे के तहत भारत के साथ जुड़ी हुई हैं? तो जवाब ये है कि इन रियासतों का भारत के साथ ताल्लुक एक पेचीदा सियासी तारीख का हामिल है और इसकी जड़ें बरतानवी राज से निकलती हैं। भारत की आज़ादी के फौरन बाद इन रियासतों को भारत में जम किया गया, लेकिन ये जम करने का अमल तनाज़ा से खाली नहीं था। इन रियासतों की अपनी जुबान, सकाफत, मजहब और तर्ज माशरत भारत की मरकजी धारे से बहुत मुख्तलिफ है। जब भारत ने आज़ादी हासिल की तो इन रियासतों का इंतजाम भारत के मरकजी आइन के तहत नहीं हुआ, बल्कि इन रियासतों को जम करने के लिए भारतीय हुकूमत ने बाकायदा फौजी ताकत का सहारा लिया और इन रियासतों की कौमी शिनाख्त और उनकी सियासी आज़ादी की तड़प को नजरअंदाज कर दिया गया, जिसके नतीजे में मुख्तलिफ तहरीकें उभरने लगी। ये आज़ादी की तहरीकें कब और क्यों शुरू हुई? तो दोस्तों, इन तहरीकों की जड़ें इन रियासतों की सियासी और समाजी हकीकतों में पोशीदा हैं। सबसे पहले आसाम में इन तहरीकों का आगाज हुआ। 1950 की दहाई में आसाम में जबरदस्त अदम एतमानान पैदा हुआ।
جب بھارت کی مرکزی حکومت نے یہاں کے وسائل پر قبضہ کیا اور مقامی لوگوں کو احساس ہوا کہ ان کے حقوق نظر انداز کیے جا رہے ہیں۔ آسام میں کسانوں کی بے چینی اور زمینوں پر ملکیت کے مسائل نے علیحدگی پسند تحریکوں کو جنم دیا۔ اسی دوران تریپورہ اور میزورام میں بھی علیحدگی پسند تحریکیں ابھری، جہاں مقامی لوگ بھارتی حکومتی پالیسیوں کے خلاف سراپا احتجاج بن گئے۔ ناگالینڈ میں 1950 کی دہائی کے دوران نیشنل سوشلسٹ کونسل آف ناگالینڈ کی قیادت میں ایک علیحدگی پسند تحریک نے جنم لیا۔ اس تحریک کا مقصد ایک آزاد ناگالینڈ کی تشکیل تھا۔ ان تمام تحریکوں کا بنیادی مسئلہ یہی تھا کہ ان ریاستوں کے لوگ اپنے ثقافتی، سماجی اور سیاسی حقوق کا تحفظ چاہتے تھے، اور بھارت کی مرکزی حکومت کے حکومتی نظام اور اس کے فیصلوں میں ان کی آواز کو نظر انداز کیا جا رہا تھا۔ اب سوال یہ ہے کہ یہ تحریکیں آج کس حال میں ہیں؟ تو آج بھی سیون سسٹرز میں روز بروز آزادی کی تحریکوں کی شدت بڑھ رہی ہے۔ آسام میں مختلف علیحدگی پسند گروہ سرگرم ہیں، جن میں سب سے بڑی تنظیم یونائٹڈ لبریشن فرنٹ آف آسام ہے، جو بھارت سے آزادی اور خود مختاری کی خواہش رکھتی ہے۔ میزورام میں پروفیشنل لبریشن فرنٹ اور ناگالینڈ میں نیشنل سوشلسٹ کونسل آف ناگالینڈ اب بھی بھارت سے آزادی کی جنگ لڑ رہی ہیں۔ روزانہ کی بنیاد پر بڑے عوامی مظاہرے اور مارچز ہو رہے ہیں، اور جنگجوؤں کی جانب سے بھارتی افواج پر گھات لگا کر حملے معمول ہیں، جو کہ اب بھارتی سرکار کی بس سے باہر ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ دفاعی ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر بھارت کی حکومت نے ان ریاستوں کی ثقافتی اور سیاسی اہمیت کو تسلیم نہیں کیا تو یہ تحریکیں مزید شدت اختیار کر سکتی ہیں۔ دوسری جانب عالمی سطح پر ان تحریکوں کی حمایت بھی بڑھتی جا رہی ہے، اور مختلف ممالک میں ان تحریکوں کو ایک آزادی کی جدوجہد کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ بھارتی حکومت چین، پاکستان سمیت چند ہمسایہ ممالک پر ان تحریکوں کو ابھارنے کا الزام عائد کر رہی ہے کہ یہ ممالک بھارت کو اس کے شمال مشرقی خطے میں سیاسی اور فوجی طور پر کمزور کرنے کے لیے ان تحریکوں کو ہوا دے رہے ہیں، جبکہ در حقیقت زیادہ تر علیحدگی پسند تحریکوں کی قیادت مقامی سیاسی گروپوں اور قوم پرست رہنماؤں کے ہاتھ میں ہے، جنہوں نے بھارت کی مرکزی حکومت کے ظالمانہ فیصلوں کے خلاف آواز اٹھائی ہے۔ ادھر بھارت کی مرکزی حکومت جہاں ہمسایہ ممالک پر الزام دھر رہی ہے، وہاں خود مرکزی حکومت نے ہمیشہ ان علیحدگی پسند تحریکوں کو دہشت گردی اور قانون شکنی قرار دیا ہے۔ بھارتی فوج ان تحریکوں کے خلاف سخت کارروائیاں کر رہی ہے اور مختلف علیحدگی پسند رہنماؤں کو گرفتار یا ہلاک کیا جا رہا ہے۔ بھارت کا موقف ہے کہ یہ تحریکیں قومی یکجہتی اور سالمیت کے لیے ایک خطرہ ہے اور ان کو کچلنا ضروری ہے۔ تاہم بھارت کے اس موقف کے باوجود ان ریاستوں میں علیحدگی کی خواہش بڑھتی جا رہی ہے۔ مقامی لوگ بھارت کی مرکزی نظام سے علیحدہ ہونے کی آرزو رکھتے ہیں، اور وہ ایک ایسا مستقبل چاہتے ہیں جس میں ان کی ثقافت، زبان اور مسائل کو مرکزی سطح پر تسلیم کیا جائے۔ بھارت کی مرکزی حکومت خالستان کی آزادی کی تحریک سے بھی نمٹنے کی کوشش کر رہی ہے، جبکہ جھارکھنڈ، چھتیس گڑھ، مغربی بنگال، اڑیسہ، مدھیہ پردیش، مہاراشٹر اور آندھرا پردیش میں بھی علیحدگی پسند گروپ سرگرم ہیں۔ ایسے میں سیون سسٹرز میں بڑھتی ہوئی علیحدگی پسندی مرکزی حکومت کے دم پر پاؤں رکھنے کے مترادف ہے۔ آنے والے دنوں میں سیون سسٹرز ریاستوں کی آزادی کی تحریکوں کا انجام انتہائی اہمیت کا حامل ہوگا۔ یہ تحریکیں ان ریاستوں کی ثقافتی، معاشرتی اور مذہبی شناخت کے تحفظ کی لڑائی ہے۔ اگر بھارت کی حکومت نے ان تحریکوں کو زور بازو سے دبانے کی کوشش کی تو ان کی شدت میں مزید اضافہ ہوگا، اور یہ بھارت کی جغرافیائی اور سیاسی یکجہتی کے لیے ایک سنگین چیلنج بن جائیں گے۔ تو دوسری طرف ہندو انتہا پسند تنظیموں نے بھی بھارت میں تربیتی کیمپ کھول رکھے ہیں۔ شیو سینا، راشٹریہ سیوک سنگھ اور بجرنگ دل کے مظالم اور اقلیتوں کے ساتھ امتیازی سلوک کی وجہ سے ہی حریت پسندی اور علیحدگی پسندی کو تقویت مل رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بھارت کی مقبوضہ اور حقوق سے محروم ریاستوں میں مظلوم اقلیتوں نے علیحدگی اور آزادی کی راہ چن کر منزل کی جانب سفر جاری و ساری رکھا ہوا ہے۔ سیون سسٹرز کی یہ کہانی ایک جرمن میں چھپے ستاروں کی طرح ہے، جو اپنی شناخت اور آزادی کے لیے روشن ہے۔ یہ وہ سفر ہے جو صرف سرحدوں کی حدود نہیں جانتا، بلکہ انسانیت، خود مختاری اور آزادی کے مفہوم کو تلاش کرتا ہے۔